अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल ड्रीम स्टोरीज फॉर किड्स। आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़े की है। उसका उन्वान है गुड़िया रानी की सज़ा। गुड़िया रानी की अम्मी उसके सामने अक्सर गाय की बहुत तारीफ करती थी। वो इन्हें खूब ढेर सारा दूध देती है जिससे वो दही, लस्सी, मक्खन और मिठाइयाँ बनाती हैं। गाय की ये तारीफें सुनकर गुड़िया रानी को इससे हसद हो गया और वो गाय के खिलाफ कोई और बात सोचना शुरू हो गई। वो कोई ऐसा मंसूबा बनाना चाहती थी कि जिससे वो गाय को अम्मी की नज़रों में नीचा दिखा सके। और फिर एक रोज गुड़िया रानी की अम्मी ने इससे कहा कि वो गाय को बाहर घुमाकर खेतों से घास खिला कर लाए। गुड़िया रानी गाय को लेकर चल पड़ी। रास्ते में उसे चाचा चुक्कन मिल गए। वो बहुत अच्छे इंसान थे। बच्चों को फल, बिस्किट और मिठाइयाँ दिलाते थे, इसलिए बच्चे इन्हें पसंद करते थे। उन्होंने गुड़िया रानी से बातचीत शुरू कर दी और इसे मिठाइयाँ भी दी। गुड़िया रानी बहुत खुश हुई। इस वक्त गुड़िया रानी ने आहिस्ता आवाज़ में गाय के खिलाफ बातें करना शुरू कर दी। इसने ये भी कहा कि वो इतना थोड़ा सा दूध देती है और बहुत सारा चारा और घास खा जाती है, फिर भी अम्मी इसकी तारीफें करती रहती हैं। गाय के कान में भी ये अल्फाज चले गए और इसे बहुत गुस्सा आया। इसने जोरदार आवाज़ निकाली और फिर गुड़िया रानी को टक्कर मारने की कोशिश शुरू कर दी। गुड़िया रानी ने बड़ी मुश्किलों से खुद को बचाया। गाय ने अपनी दोनों टांगें जमीन पर रगड़ी ताकि गुड़िया रानी पर हमला कर सके, लेकिन गुड़िया रानी ने वहां से दौड़ लगा दी। गाय इसके पीछे भागने लगी। गुड़िया रानी ने अपने घर पहुंचकर दम लिया। इसकी अम्मी ने परेशान होकर पूछा कि वो क्यों दौड़ रही है, तो इसने बताया कि गाय खामखा इसके पीछे दौड़ रही है। अम्मी ने इससे कहा कि वो जाकर अपने कमरे में आराम करे, वो खुद गाय से निपट लेंगी। गुड़िया रानी अपने कमरे में आकर बिस्तर पर लेट गई। वो खुश थी कि अब अम्मी गाय को मारेंगी। कुछ देर बाद गाय के चीखने और माफिया मांगने और अम्मी के मारने की आवाज़ें आई तो गुड़िया रानी बहुत खुश हुई। इसने सोचा कि सामने पौधों की बेल पर चढ़कर बाहर गाय को पिटता हुआ देखना चाहिए। उसे एक दिन इसकी अम्मी ने बताया था कि वो कभी इस बेल पर ना चढ़े क्योंकि वहाँ एक खतरनाक चुड़ैल रहती है, लेकिन इसने अम्मी की हदायत को नज़रअंदाज कर दिया और गाय को मार पड़ने का मंजर देखने के लिए खुशी खुशी बेल के ऊपर चढ़ गई। और फिर जब इसने बेल के ऊपर आकर बाहर का मंजर देखा तो इसको हैरत की इंतहा हो गई, क्योंकि बाहर तो इसे बादल ही बादल नजर आ रहे थे। अभी वो हैरान परेशान सोच ही रही थी कि इसे एक भयानक कहका सुनाई दिया। इसने खौफजदा होकर इधर उधर देखा और फिर वो खौफ से लरजाने लगी, क्योंकि इसे वही खौफनाक चुड़ैल नजर आ गई थी जिसका तज़किरा अम्मी ने किया था। चुड़ैल ने उसे उठाकर अपनी हथेली पर रख लिया और इससे बोली, अब मैं तुम्हें अपने साथ रखूंगी और तुम्हें खाना पका कर खूब मोटा ताज़ा कर दूंगी खिला खिला के, और इसके बाद तुम्हारा खून पी जाऊंगी। गुड़िया रानी ने इससे बहुत इल्तिजाएं की, लेकिन इनका चुड़ैल पर कोई असर नहीं हुआ। चुड़ैल को ये खतरा था कि गुड़िया रानी की अम्मी अपनी बेटी का पता लगाने के लिए किसी आमिर या जादूगर का सहारा ले सकती है। इसलिए चुड़ैल ने अपने जादू के जोर से खुद को और गुड़िया रानी को बहुत छोटा कर दिया।
اب وہ آسانی سے کسی کو نظر نہیں آ سکتے تھے۔ پھر چڑیل گڑیا رانی کو لے کر ایک اور گھر میں آ گئی۔ یہاں پروفیسر اکرم اپنی بیوی کے ساتھ رہتے تھے۔ پروفیسر صاحب غصے کے بڑھتے سے ذرا سی بات پر غصہ کرتے رہتے تھے، خاص طور پر اگر کھانے میں ذرا دیر ہو جائے تو وہ چیخ کر آسمان سر پر اٹھا لیتے تھے، اور آج بھی وہ کھانے کی میز پر بیٹھے چیخو پکار کر رہے تھے۔ مسز اکرم نے جلدی کھانا تیار کیا اور ان کے پاس لے کر پہنچ گئی۔ پروفیسر صاحب نے انہیں خوب ڈانٹا، آپ تو ذرا سی بات پر ناراض ہو جاتے ہیں۔ مسز اکرم نے ان سے کہا، جب تمہیں پتا ہے کہ میں بھوک بالکل برداشت نہیں کر سکتا تو تم وقت پر کھانا کیوں نہیں لگاتی ہو؟ پروفیسر نے تیز لہجے میں ان سے کہا، کھانا چولہے پر چڑھا ہوتا ہے، اگر میں اسے وقت سے پہلے اتار لوں گی تو وہ کچا رہ جائے گا، اس لیے تھوڑی دیر ہو جاتی ہے۔ مسز مرزا اکرم نے کہا، کچھ بھی ہو، بس مجھے آئندہ وقت پر کھانا چاہیے۔ پروفیسر صاحب نے کہا اور خوب مزے لے کر کھانا کھانے لگے۔ مسز مرزا اکرم گھر کے دوسرے کاموں میں لگ گئی۔ ادھر باورچی خانے میں چڑیل اور گڑیا رانی رہ گئے تھے اور وہاں پر موجود مختلف چیزیں کھا رہے تھے۔ پروفیسر صاحب نے خوب ڈٹ کر کھانا کھایا اور وہی میز پر سو گئے۔ ادھر گڑیا رانی کی امی نے ایک جادوگر سے رابطہ کیا تو جادوگر نے انہیں چڑیل والا واقعہ بتایا اور پھر ایک ایسا عمل کیا جس سے چڑیل مر گئی اور گڑیا رانی جادوگر کے جادو سے واپس اپنے گھر کی بیل پر پہنچ گئی۔ وہ جلدی نیچے اترنے لگی۔ نیچے اس کی امی کھڑی تھی اور ان کے سینے سے لگ کر رونے لگی۔ انہوں نے اسے حوصلہ دیا اور بولی، بیٹی حسد کرنا اچھی بات نہیں ہے، کسی کے اچھے کام کی تعریف کرنی چاہیے۔ امی مجھے معاف کر دیں، میں نے واقعی گائے کے دودھ دینے پر اس کی تعریف نہیں کی اور اس سے حسد کیا، اور پھر میں نے آپ کا کہنا بھی نہیں مانا اور بیل پر چڑھ گئی جس کی سزا مجھے ملی۔ اب میں وعدہ کرتی ہوں کہ کسی سے حسد نہیں کروں گی اور بڑوں کا کہنا مانوں گی۔ گڑیا رانی کی امی اس بات پر بہت خوش ہوئی اور اسے شاباش دی۔ یہ تھی بچوں آج کی ہماری کہانی۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اپنے دوستوں کا، اپنے والدین کا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔